मुसल्लह अफवाज को सियासी गुफ्तगू में घसीटने की कोशिश की जा रही है। मुसल्लह अफवाज को गैर कानूनी गैर अखलाकी अमल में शामिल करना सख्ती से मना है। तवक्को है कि सब कानून की पासदारी करेंगे। मुसल्लह अफवाज को मुल्की मफाद में सियासी गुफ्तगू से दूर रखें। मुसल्लह अफवाज के बारे में मुख्तलिफ हवालों से बातें की जा रही हैं। बाज़ सियासी क़यादत ऐसी गुफ्तगू कर रही है। गैर मुसद्दिका इश्तियाल अंगेज़ बयानात इंतहाई नुकसानदेह हैं। जब मैं इस्लामाबाद की अपनी कौम को कॉल दूंगा, ये मेरा ईमान है कि जितने मर्जी भी ये कंटेनर खड़े कर दे, 20 लाख लोग से ज्यादा इस्लामाबाद आएंगे इंशाअल्लाह। ये कौम इन डाकुओं की जो अमेरिका से साजिश करके हमारे पे बैठे हैं, कभी पाकिस्तान कौम इनको कभी भी तस्लीम नहीं करेगी। इमरान खान कहते हैं कि लोग कभी इम्पोर्टेड हुकूमत को तस्लीम करने को तैयार नहीं। यहाँ मीर जाफर और मीर सादत साजिश का हिस्सा बने। मुंतखब हुकूमत को साजिश के तहत हटाया गया। मुखालिफिन कहते हैं कि गर्मी बहुत हो गई, लोग बाहर नहीं निकलेंगे। 20 लाख से ज्यादा लोग इस्लामाबाद आएंगे। जिधर भी लौटे जाएंगे उनके खिलाफ गद्दारी के नारे लगेंगे। किसी को शरीफ खानदान की तरह झूठ बोलते नहीं देखा। न्यूट्रल सिर्फ जानवर होता है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने इमरान खान के खिताब को पाकिस्तान के खिलाफ साजिश करार दे दिया। कहते हैं कि कौमी इदारों के खिलाफ साजिशी बयानियाँ घड़ने वाला मीर जाफर और मीर सादिक है। एबटाबाद में कौमी इदारों को चैलेंज करने पर कानूनी कार्रवाई करेंगे। इमरान नियाजी सियासत नहीं पाकिस्तान के खिलाफ साजिश कर रहे हैं। एक शख्स की अना, तकब्बुर और झूठ पर पाकिस्तान कुर्बान नहीं कर सकते। खाना जंगी की साजिश को कुचल देंगे। इमरान खान एस्टैब्लिशमेंट की पैदावार हैं। जुर्लू इलेक्शन से आगे आए, मुकम्मल नाकाम हुए। इलेक्शन कब कराने हैं इत्तेहादी पार्टियां मिलकर फैसला करेंगी। पीटीआई को अनारकी फैलाने की इजाजत नहीं देंगे। ऐसा हुआ तो कानून हरकत में आएगा। लॉन्ग मार्च बिला जवाज है। हमने कौन सा धांधली ज़दा इलेक्शन लड़ा। 2014 के धरने में मईशत को नुकसान हुआ। आटे का मसला हल करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू। आईन और कानून के दायरे में जलसे होंगे तो हुकूमत सपोर्ट करेगी। मार्च को खूनी करने की बात करेंगे तो कानून खुद रास्ता बनाएगा। कौम में तकसीम नहीं, तकसीम पैदा करने की कोशिश की जा रही है। कोई शख्स खुद को आग लगाना नहीं चाहता, न आग लगाएगा। ये लोग महज हवाई फायरिंग कर रहे हैं। एक पार्टी लीडर कारकुनों को तलकीन करता है कि चोर और गद्दार कहना है। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू। वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ताह इस्माइल कहते हैं कि पेट्रोल कीमत में माहाना 118 अरब रुपए सब्सिडी दे रहे हैं। 40 अरब रुपए के बजट में हुकूमत चलाते हैं। शौकत तरीन ने गलत कहा था कि तेल के लिए पैसे रखे हुए हैं। इमरान खान ने 2.5 साल एमनेस्टी दिए रखी और हमारे हाथ बांध गए। इस साल और अगले साल IMF को 45 अरब डॉलर वापस करने हैं। जिन्होंने 4 साल आपकी ज़बान बंदी की, हमारी ज़बान बंदी की, पार्लियामान की ज़बान बंदी की, आज वो अपनी बद ज़ुबानी बद इखलाकी के ज़रिए जो पाकिस्तान की आवाम को पैगामात दे रहे हैं। आज भी अभी उन्होंने कुछ देर पहले एक तकरीर की और उसके अंदर भी जो गलाज़त उडेली वो भी पाकिस्तान की आवाम ने देखी और अपनी तरबियत के बारे में बातें कर रहे थे कि मैं पाकिस्तान के नौजवानों की तरबियत करना चाहता हूँ।
وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ دوسروں پر الزام لگانے والے عمران نیازی خود چور ہیں. فارن فنڈنگ لے کر سازش آپ نے پاکستان کے خلاف کی. آج عمران خان کنٹینر پر غداری کے فتوے بانٹ رہے تھے. فتوے اس لیے لگا رہے ہیں کہ کوئی ان سے کارکردگی کا سوال نہ کرے. آپ نے 4 سال صرف جھوٹ بولا اور الزامات لگائے. آپ کی وجہ سے لاکھوں لوگ بے روزگار ہوئے. آج بھی ہم اپنا قبلہ درست کر لیں اور فوکس کریں عوام کی بہتری اور ان کی خوشحالی اور ترقی کے لیے، تو پھر ذاتی جو ایشوز ہیں وہ پھر دب جائیں گے. مگر اس کے لیے بڑا دل کرنا ہوگا. ویل ہیو ٹو رائز ابو آور لائکس اینڈ ڈس لائکس. ذاتی جو پسند ناپسند سے اوپر ہونا ہوگا. وزیر اعظم شہباز شریف نے سلیم میموریل ٹرسٹ ہسپتال لاہور کا افتتاح کر دیا. تقریب سے خطاب میں کہا کہ ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے ذاتی مفادات سے بالاتر ہو کر سوچنا ہوگا. گزشتہ حکومت کا فلاحی منصوبوں کو تعطل میں ڈالنا قومی مفادات کے منافی ہے. PKLI کو سیاست کی بھین چڑھایا گیا. یہ ہسپتال دکھی انسانیت کی خدمت کرے گا. جن کے پاس وسائل نہیں ان کا مفت علاج ہوگا. PTI کے 20 منحرف اراکین کے خلاف ریفرنس کا معاملہ. الیکشن کمیشن کو منحرف اراکین کے جمع کرائے گئے جوابات کی کاپی موصول. تمام منحرف اراکین نے ریفرنسز کو بے بنیاد اور جھوٹ قرار دے دیا. ریفرنس خارج کرنے کی استدعا. ہم نے تحریک انصاف کو نہیں چھوڑا. ابھی تک پارٹی کا حصہ ہیں. ہمارے خلاف کوئی شواہد یا میٹیریل فراہم نہیں کیا گیا. منحرف اراکین کا جواب. وزیر اعظم شہباز شریف نے چیئرمین وابڈا لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ مزمل حسین کا استعفیٰ قبول کر لیا. مستعفی چیئرمین وابڈا نے گزشتہ روز اپنا استعفیٰ وزیر اعظم شہباز شریف کو ارسال کیا تھا. میں چاہوں گا کہ KP میں جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ بھی اتنا ہی آٹا سستا ہر دکان میں دیں. اگر دیں گے تو میں ان کا شکریہ ادا کروں گا. اگر نہیں دیں گے تو میں پیسے دوں گا اور آپ کو ہر دکان میں آٹا سستا دوں گا انشاءاللہ. وزیر اعظم شہباز شریف کی خیبر پختونخوا میں پنجاب کی طرز پر سستا آٹا دینے کی مثال. وزیر اعظم کے اعلان کے اگلے ہی روز آٹے کے 20 کلو تھیلے کی قیمت میں 200 روپے تک اضافہ. 20 کلو آٹے کا تھیلا 1100 روپے سے بڑھ کر 1300 روپے کا ہو گیا. یوٹیلیٹی سٹورز پر 14 اشیاء مہنگی. آٹا، چینی، گھی اور چاول پر سبسڈی برقرار رکھنے کا فیصلہ. مہنگائی کا نیا جھٹکا. کوئٹہ میں مرغی کے گوشت کی قیمت 700 روپے، کراچی میں 600 روپے فی کلو تک جا پہنچی. لاہور میں مرغی کا گوشت 458 روپے فی کلو میں فروخت ہونے لگا. برائلر گوشت کی قیمت آسمان پر پہنچنے پر عوام پریشان. سفید پوش افراد کا مرغی کا گوشت کھانا محال ہو گیا. اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ. سندھ میں پانی کی بڑھتی قلت کا معاملہ. رکن قومی اسمبلی نفیسہ شاہ کا ہنگامی بنیادوں پر معاملے کے حل کا مطالبہ. کہتی ہیں کہ سندھ میں پانی کی قلت شدت اختیار کرتی جا رہی ہے جو لمحہ فکریہ ہے. عید کے بعد سندھ میں پانی کی خطرناک حد تک کمی سے کاشتکار سراپا احتجاج ہیں. فصل کی بوائی جلد ہونے کے باعث صوبے کو ہنگامی بنیادوں پر پانی کی ضرورت ہے. ارسا کی رپورٹ پریشان کن ہے. سندھ میں پیپلز پارٹی کے وڈیرے پانی چوری میں ملوث ہیں. سندھ کا پانی غریب ہاری کو نہیں پہنچ رہا. پنجاب کو مورد الزام ٹھہرا کر صوبائی منافرت کی سیاست کی جا رہی ہے. پنجاب کا کسان اور سندھ کا ہاری زرداری مافیا سے تنگ ہیں. رہنما PTI فواد چودھری کا ٹویٹ. چیئرمین PTI عمران خان سے اسلام آباد میں علماء کرام اور مذہبی اور دینی شخصیات کی ملاقات. سازش کے نتیجے میں منتخب جمہوری حکومت کے خاتمے پر تشویش کا اظہار. عدالتی کمیشن کے قیام اور تحقیقات کے مطالبے کی تائید کا اعلان. قرارداد کی متفقہ منظوری دی گئی. اسلام و فوبیا کے تدارک اور مسلم امہ کے اتحاد کے لیے عمران خان کی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا گیا.
चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की शहरियों को सहूलियात की फराहमी पर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की तारीफ। ट्वीट में कहा, खवातीन और तालिबात के लिए आलमी मयार की सहूलत का एहतमाम लायक तहसीन है। इससे खवातीन और बच्चियों को अपनी तालीम के तसलसल में भी मदद मिलेगी। सेक्रेटरी जनरल पीटीआई असद उमर कहते हैं, नाअहल इंपोर्टेड कठपुतलियों का हर दावा झूठा, हर कदम मुल्क पर भारी पड़ रहा है। महंगाई कम करने के दावे का हाल भी पेट फाड़ कर लूटी गई दौलत वापस निकलवाने की बड़कों जैसा ही हो रहा है। जरदारी को तो लाड़काना और लाहौर की सड़कों पर न घसीट सके। एक माह में अफरात ज़र की शरह 11 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई है।